अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? रेडियो रक्सा में खुश आमदीद। आज मैं हाजिर खिदमत हूँ रहा ए गेर मैं मरियम रहीम का 11th एपिसोड लेकर। और एपिसोड स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अब बिना वक्त ज़ाय किए चलते हैं एपिसोड की जानिब। फजर अपने कमरे में मौजूद थी, लेकिन उसकी हालत बहुत ख़राब थी। जब से उसने वो नशा छोड़ने की ठानी थी तब से उसके सर में बहुत तेज़ दर्द उठता था, जैसे अभी जोर से फट जाए। उस वक्त भी वो अपना सर थामे बैठी थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई हथौड़े से उसका सर पीट रहा हो। उसे दुपट्टे का कुछ होश ना था, कहाँ पड़ा है कुछ खबर ना थी। नशे की ऐसी लत लग चुकी थी कि छोड़ना उसकी बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। बैठे बैठे उसे इस चीज़ की तलब होने लगी। किसी वक्त ऐसा हो जाता कि उसका दिल चाहता वो सब कुछ भूलकर दोबारा से उसी चीज़ में डूब जाए। उसकी वजह से वो काफ़ी मतली का शिकार भी होती। काफ़ी देर दर्द बर्दाश्त करने के बाद भी उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा था। उसने अपना सर उठाया तो उसकी आंखें लाल हो रही थी। मालूम होता था जैसे किसी ने खून उसकी आंखों में उंडेल दिया हो। चकराते सर और वजूद को घसीटते हुए ड्रेसिंग टेबल की तरफ आई। उसकी आंखों के गिर्द बार बार अंधेरा छा रहा था। वो दीवार का सहारा लिए थी। उसे अच्छी तरह से मालूम था कि वो चीज़ उसी में पड़ी है, क्योंकि हिबा जब उसके पास आई थी तो उसने वहां से रख दी थी। वो सहज सहज कर आगे बढ़ी। उसमें खड़े होने की सकत दम तोड़ रही थी, लेकिन उसके अंदर न जाने कौन सी ताकत थी जो कि उसे खड़े रहने में मदद कर रही थी। जैसे तैसे वो ड्रेसिंग टेबल के पास आई और उस पर झुके सफ़ेद पुड़िया को तलाशने लगी। इस सारे वाक्य में उसका हाथ वाजे तौर पर कपकपी का शिकार था। फजर को मतलूबा चीज़ मिल चुकी थी। वो अब सीधे खड़े उस चीज़ को अपने सामने किए खुद को किसी तकरीब का फातहीन समझ रही थी। उसके सूखे होठ आप ही आप मुस्कुराहट में ढलने लगे। आंखों में एक गहरी चमक उभरी। फजर से अब सब्र करना मुहाल था। काफी जद्दोजहद के बाद आखिरकार वो पुड़िया खोल चुकी थी। उसकी खुशबू उसके नथनों में घुस रही थी। एक पल को उस चीज को अपने नाक के करीब किया और आंखें मूंद कर गहरी सांस ली। वो ये अमले सैकड़ों दफा दोहरा चुकी थी। उसे अपना आप हल्का फुल्का महसूस हुआ। पूरा जिस्म पसीने से तर था, लेकिन उसे परवाह नहीं थी। वो अपने आप में ही मगन थी। हत्ता कि ये तक भूल चुका था कि वो कहाँ है और उसके साथ गुज़िश्ता रोज से क्या हो रहा है। उसे बार बार किसी की कही भूली बिसरी बात जहन के नेहा खानों में गर्दिश कर रही थी। बस मेरी बात माने आप, इस चीज़ को आपने कंट्रोल करना है। फजर को उसकी बात भूल चुकी थी। उसे अगर याद था तो बस इतना कि वो उस वक्त वही काम कर रही थी जिसका उसे मना किया गया था। फजर को एकदम ही जोर का चक्कर आया और वो उसी पल जमी बोस हुई। जमीन पर पड़ी वो मुस्कुराने लगी। उसे अपनी हालत पर मजा आ रहा था। ना चाहते हुए भी उसने अपनी ये ख्वाहिश पूरी कर दी थी। ठीक उसी पल फजर को महसूस हुआ कोई उसके सामने खड़ा है। उसने मुंदी मुंदी आंखों से एक बार देखा और दूसरी बार देखने पर उसकी मुकम्मल आंखें खुल गई। उसकी आंखों के सामने उसका बेटा खड़ा हुआ था और उसके हाथ हवा में मौलिक थे। वो मुस्कुरा भी रहा था और साथ साथ फजर को अपने पास आने की दावत दे रहा था। फजर उठी। उसकी आंखों के गिर्द गहरा अंधेरा छाया तो उसी वक्त वो जोरदार अंदाज में गिरी। गिरने से उसका घुटना बुरी तरह से जख्मी हुआ था। यकीनन यहाँ कोई चुभने वाली शय पड़ी थी। उसने अपने हाथ हवा में उठाकर सामने खड़े रामिस को पुकारा, रामिस मेरे बेटे। और अगले ही पल उसे शदीद झटका लगा जब रामिस उसे देखते नफी में सर हिलाते हुए पीछे की जानिब कदम बढ़ाते जा रहा था। रुक जाओ रामिस, कहाँ जा रहे हो? प्लीज अपनी ममा को छोड़कर मत जाओ। ममा आपके बगैर मर रही है। रामिस, आपको खुदा का वास्ता है, मत जाओ। रामिस का वजूद अचानक से हवा में तहलील हुआ तो वो एकदम से जोर जोर से चिल्लाने लगी। चीखते चीखते उसका गला बैठ गया था। रामिस, आप को खुदा। हल्की आवाज में बड़बड़ाते हुए अब वो मुकम्मल बेहोश हो चुकी थी। खिड़की से आती रोशनी ने उसके चेहरे पर वार किया तो गहरी पलकों पर जोर देते हुए उसने आंखें खोलने की जद्दोजहद की। मुकम्मल रोशनी में नजर आता हुआ उसका चेहरा जर्द हो रहा था। उसका सर भारी हो रहा था। उसे कुछ याद न आया कि गुज़िश्ता रात उसके साथ क्या हुआ। काफी देर जहन पर जोर दिया तब उसके सर में दर्द की शदीद टीसें उठी। वो होश की दुनिया में आई तो उसे महसूस हुआ वो जमीन पर है। जमीन से उठकर उसने पूरे कमरे में नजर घुमाई। उसे सब कुछ ठीक होते हुए भी कुछ ठीक न लगा। फजर अपने पलंग की तरफ आई और उस पर पड़ा हुआ मोबाइल उठाकर वक्त देखना चाहा तो वो सुबह के 6 बजा रही थी। उसी वक्त उसकी नज़र मोबाइल के नोटिफिकेशन बार में नजर आते हुए आयरा के नाम पर पड़ी। उसकी कॉल आई हुई थी रात के 3:55 पर। उसे अचंभा हुआ, आयरा ने उसे फ़ोन क्यों किया?
پہلے اس نے فون کرنے کا سوچا، لیکن یہ سوچ کر ہی اپنے خیالات کی تردید کی کہ ہو سکتا ہے اس وقت عائرہ سو رہی ہو۔ فجر نے سوچ پر عمل کرتے ہوئے اپنا موبائل واپس جگہ پر رکھا اور کھڑکی سے نظر آتے ہوئے سورج کو دیکھنے لگی۔ فجر ہبا کے پاس سے ہو کر آئی تو اس کے ہاتھ میں ابھی تک وہ سفید پڑیا تھی۔ اپنے پلنگ کی جانب آئی اور غور سے اس کو دیکھنے لگی۔ پچھلے کچھ دنوں سے جو اس کے ساتھ ہو رہا تھا وہ ناقابل فراموش تھا۔ اس کے لیے وہ انجان تھی۔ اس چیز سے اپنے دکھ میں اتنی کھو گئی تھی کہ اسے معلوم بھی نہ ہو سکا کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے۔ فجر نے اپنے قدم کھڑکی کی جانب کیے اور زور سے وہ چیز اس عمارت سے باہر پھینکی۔ دیکھتے ہی دیکھتے دن پر لگا کر اڑے اور وہ دن آن پہنچا جس کے لیے کافی وقت سے منتظر تھی۔ وہ اس وقت دارالامان کے پچھلے حصے کی طرف بیٹھی تھی۔ یہ حصہ زیادہ بڑا نہ تھا۔ یہاں بھی گھاس کی کیاریاں بنی ہوئی تھیں جیسے لون میں تھی۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کر رہی تھی، تبھی اسے اپنے پیچھے آہٹ محسوس ہوئی۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ہبا اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ اس سے باتیں کرنے لگی اور باتیں کرتے اس نے آؤٹنگ کا پلان کیا۔ اس نے تھوڑی دیر ہبا کی تردید کی لیکن پھر آخر مان گئی۔ وہ اب اپنے کمرے میں موجود تھی۔ اس کے ہاتھ میں موبائل تھا جس پر تابش کو کال ملا رہی تھی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ ایسا محسوس ہوا جیسے وہ پسلیاں توڑ کر ابھی باہر آ جائے گا۔ اپنے دل پر قابو پایا اور موبائل پر توجہ مرکوز کی۔ رنگ جا رہی تھی لیکن تابش نے مصروف ہونے کی وجہ سے کافی دیر بعد کال اٹھائی۔ کیا ہوا فضل، سب ٹھیک ہے؟ اس کے لہجے میں پریشان کن تاثر تھا۔ فضل نے اوپری ہونٹ کو نچلی ہونٹ سے دبایا۔ تابش سر، میرے خیال سے وہ دن آن پہنچا ہے جس کا انتظار تھا۔ ہبا نے مجھے آج خود بولا ہے اپنے ساتھ شاپنگ پر جانے کے لیے۔ تابش اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ فجر کے بعد مکمل حواس میں سننے لگا۔ ٹھیک ہے پھر، آپ تیار ہے نا؟ آپ گھبرا تو نہیں رہی؟ تابش نے ایک ساتھ دو سوال کیے تو وہ کچھ پل کو چپ ہوئی، آنکھیں موندی اور دل و دماغ سے سوچنے لگی کہ کیا وہ اس آفت کے لیے تیار ہے جو اس کی زندگی میں بس کچھ ہی پل میں رونما ہونے والی ہے۔ اس نے آنکھیں کھولی تو ان شہد آنکھوں میں ایک الگ ہی قسم کی چمک تھی۔ جی تابش سر، میں تیار ہوں۔ اب جو ہوگا وہ میری قسمت، اگر زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اس کے آخری فکرے پر تابش نے سانس لی۔ کیا آپ نے وہ گھڑی باندھ لی؟ فضل نے چمکتی شہد آنکھوں سے اس گھڑی کی جانب دیکھا۔ جی میں نے پہن لی ہے۔ فضل نے اپنی نظروں کا رخ دروازے کی طرف کیا، پھر کہنے لگی اب مجھے جانا ہوگا۔ اس کا اتنا کہنا تھا اور تابش نے کال بند کر کے گہرے گہرے سانس بھری۔ اسے اس لڑکی کے لیے نہ جانے کیوں خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ فضل ہبا کے ساتھ ساتھ تھی۔ اس کا ہاتھ ہبا کے ہاتھ میں تھا۔ ہبا آگے آگے تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ دو قدم پیچھے چل رہی تھی۔ چلتے چلتے ہبا کو زور کا جھٹکا لگا۔ اس سے قبل وہ گرتی اس نے ہبا کو پکڑ لیا۔ ہبا نے سنبھل کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو دو سیاہ نقاب پوش اسے گھورے جا رہے تھے۔ ہبا کو کسی انہونی کا احساس جاگا اور وہ فوراً فجر کا ہاتھ تھام کر اس جگہ سے جانے لگی، لیکن اس کی بدقسمتی کہ وہ دو سیاہ پوش اس کا پیچھا کرتے ہوئے ان کی طرف آ رہے تھے۔ فجر ان لوگوں کو دیکھتے ہی سمجھ گئی تھی کہ یہ وہی لوگ ہیں۔ اس نے خود کو مکمل طور پر ہبا کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ کچھ آگے جانے سے وہ سیاہ پوش اب ان کے سامنے آ چکے تھے۔ ایک سیاہ پوش نے اس کو اپنی جانب کھینچا اور کپڑا اس کے منہ پر رکھا۔ اسی وقت فجر کا ذہن معاف ہونے لگا۔ اس کی آنکھوں کے گرد گہرا اندھیرا چھانے لگا۔ اس کے بعد اس کی آنکھ اڈے میں کھلی۔ ایک نظر پورے کمرے کا جائزہ لیا۔ کمرے کے چاروں اور لڑکیاں آہوازاریاں کرنے میں مگن تھیں۔ کمرے کے ہر کونے میں خون کی بدبو تھی۔ یہ سب دیکھ کر فجر کو ابکائی آئی۔ اسے اس ماحول میں رہ کر متلی ہونے لگی۔ اس کا جی گھبرانے لگا۔ وہ گہرے گہرے سانس خارج کرنے لگی۔ ایک لڑکی بار بار اس کے کندھے پر لڑک رہی تھی۔ وہ بار بار اسے جھٹک کر دور کرتی۔ کچھ دیر بعد جب اس کا معاف ذہن سوچنے کی حدود کو عبور کرنے لگا تو وہ ہبا کے بارے میں سوچنے لگی۔ کیا اس کے کڈنیپ ہونے کے بعد وہ آرام سے چلی گئی تھی؟ اس بات کو سوچتے ایک بار پھر ہبا کی جانب سے اس کا دل کھٹا ہوا۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی۔ تبھی اس کمرے کے باہر کسی کے قدموں کی چھاپ سنائی دی۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر کے خود کو بے ہوش ظاہر کیا۔ ایک آدمی آیا اور باری باری سب لڑکیوں کو کندھوں پر اٹھائے ہوئے باہر کو لے جانے لگا۔ وہ یہ سب مندی مندی آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ اندر ہی اندر وہ اب تابش کا انتظار کر رہی تھی۔ ساری لڑکیوں کو لے جانے کے بعد آدمی اس کی جانب آیا۔ اس نے فوراً سے پیشتر اپنی آنکھیں بند کی۔ وہ آدمی اسے کندھوں پر اٹھائے اس طرف آیا جہاں اور بھی لڑکیاں تھیں۔ اس کی آنکھیں بند تھیں لیکن وہ اپنی طرف گونجتی ہوئی آواز کو بخوبی سن سکتی تھی۔ سمی بھائی، ساری لڑکیاں ہم نے یہاں پہنچا دی ہیں۔ اب اس سے پہلے کہ پولیس آ جائے ہم نے یہاں سے نکلنے کی کرنی ہوگی۔ ہاں بس چلو، گاڑی بھی تیار ہے۔
فجر کے حواس اس جانی پہچانی آواز پھر نام پر کام کرنا چھوڑ چکے تھے۔ اسے اپنی سماعت پر جیسے یقین نہ آیا۔ اس کے پاس اتنی مہلت نہ تھی کہ وہ اپنی آنکھ کھول کر آواز کے تعاقب میں دیکھیں، کیونکہ اسی پر سمی نامی آدمی ان سب لڑکیوں کے پاس آیا اور باری باری ہر لڑکی کو اٹھائے ان کو کسی لاش کی طرح تصور کرتے پھینکنے میں مدد کروانے لگا۔ کچھ توقف کے بعد اس نے ترچھی نظروں سے دیکھا۔ سمی کا رخ اس کی جانب تھا۔ اس کے چہرے پر پسینے کی ننھی بوندیں چمک رہی تھیں۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کا بھائی پہچان گیا ہو۔ نہ جانے کیوں دل میں ایک درد سا اٹھا۔ سگے بھائی کو یہاں دیکھ کر وہ آنکھیں بند کیے سوچ رہی تھی، تبھی اس کا وجود اٹھا کر سمی نے جھاڑیوں میں چھپا دیا۔ اسے شدید حیرانی ہوئی۔ سمی بھائی نے اسے کیوں بچایا؟ وہ چاہتا تو بیچ بھی سکتا تھا، پر نہیں، اس نے ایسا نہیں کیا۔ فجر کی آنکھیں پل بھر میں اشک بہا رہی تھیں۔ وہ جھاڑیوں کی اوٹ سے بآسانی دیکھ سکتی تھی کہ اب اس کا بھائی پیٹ کیے کھڑا تھا۔ اب نہ تو کوئی انسان موجود تھا، نہ کوئی گاڑی۔ دفتن سمی نے نگاہوں کا رخ اس جانب کیا اور فجر نے جھٹکے سے آنکھیں بند کی۔ اس کے کان میں اب پولیس کی گاڑی کی آواز گونجنے لگی۔ ایک سکھ کا سانس اس نے ہوا کے سپرد کیا اور تابش کا یہاں تک پہنچنے کے لیے انتظار کرنے لگی۔ انتظار کرتے وہ مکمل طور پر آس پاس کے ماحول سے غافل ہو چکی تھی۔ حال وہ تینوں اس وقت لاؤنج کے وسط میں صوفے پر بیٹھے تھے۔ آئرہ اور فجر ایک ساتھ تھی، جبکہ تابش ان کے سامنے۔ فجر کی طبیعت ایک بار پھر بگڑ رہی تھی۔ اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ آئرہ پریشانی سے اس کی بگڑتی ہوئی طبیعت کو دیکھ رہی تھی۔ فجر، آئرہ کے پکار پر اس نے اپنی نظروں کا تعاقب اس جانب کیا تو آئرہ دنگ رہ گئی۔ اس کے شہد رنگ آنکھیں دیکھ کر وہ آنکھیں اس وقت لال انگارہ ہونے کا ثبوت پیش کر رہی تھیں۔ آئرہ نے گھبرا کر تابش کی طرف دیکھا اور پھر دوبارہ فجر کی طرف۔ فجر نے اس کی طرف سے نظریں ہٹا کر اپنا دکھتا سر تھاما اور گہرے سانس خارج کرنے لگی۔ اسے لگا ابھی دم گھٹ جائے گا اور اس کا وجود ہلکے ہلکے کانپ رہا تھا۔ آئرہ نے اس کے اور اپنے بیچ 1 انچ کا فاصلہ طے کیا اور اس کے دونوں ہاتھ پکڑے کہنے لگی، فجر، مجھے بتاؤ، تم ٹھیک ہو؟ آنکھوں میں پریشانی سموئے کہا۔ فجر نے اس کے ہاتھ جھٹکے اور چلائی، نہیں ہوں میں ٹھیک، سنا تم نے؟ نہیں ہوں میں ٹھیک، مجھے ڈرگس چاہیے، اس کی طلب ہو رہی ہے مجھے۔ آئرہ کی آنکھوں میں اسے اس طرح دیکھ کر آنسو بھر آئے۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ اس کی دوست پر ایسی قیامت بھی ٹوٹے گی۔ اس نے گالوں پر پھسلتے ہوئے آنسو کو پوچھا اور دوبارہ فجر کے ہاتھ تھامنے لگی، لیکن فجر نے اسے ایسا نہ کرنے دیا۔ ایک زوردار دھکا دیا اور آئرہ گرتے گرتے بچی۔ میں نے کہا ہے نا مجھے ڈرگس چاہیے، تمہیں سمجھ نہیں آتی کیا؟ غصے سے وہ آئرہ پر چیخی۔ تابش اپنی جگہ سے اٹھا اور فجر کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ اس نے اپنی پینٹ کی جیب سے ایک سفید چیز نکال کر فجر کے سامنے کی۔ وہ حیرانی سے اسے تکنے لگی۔ آئرہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور تابش کو کہنے لگی، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تابش نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا حکم دیا۔ آئرہ تذبذب کا شکار ہوئی۔ فجر کی آنکھیں اس چیز کو دیکھ کر چمکنے لگی۔ اس نے تابش کی ہتھیلی پر موجود اس چیز کو اٹھایا۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے جیسے تیسے وہ کھولی اور اپنی ناک کی طرف کر کے گہرے گہرے سانسیں بھرنے لگی۔ آئرہ خاموشی سے یہ سب کاروائی دیکھتی رہی۔ فجر اب مکمل طور پر ہوش و خروش سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ آئرہ اس کے وجود کے پاس بیٹھ کر ایک سوئی سے دیکھنے لگی۔ اسے بے ہوش ہوئے 2 گھنٹے ہو چکے تھے۔ تم نے یہ سب کیوں کیا، جانتے بوجھتے ہوئے بھی؟ آئرہ نے شکوہ کناں نظروں سے تابش کی طرف دیکھا۔ مجھے یہ کرنا ہی تھا، کیونکہ ویسے بھی ان کی طبیعت نہیں سنبھلتی۔ باہر بارش نے اپنا زور پکڑا ہوا تھا۔ کھڑکی سے گزرتے ہوئے پانی کی آواز کو آئرہ بلائے تابش کی بات سننے لگی۔ ڈرگس ایڈکٹ لوگ اتنی آسانی سے صحت یاب نہیں ہو سکتے۔ وہ چاہے کتنا بھی خود کو اس چیز سے دور رکھیں، ان سے نہیں ہوگا، وقت لگتا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جائیں گی فجر بھی۔ آئرہ نے فجر کی طرف دیکھا جو کسمسا رہی تھی۔ فجر کے ذہن پر زور پڑ رہا تھا۔ جو کچھ اس کی زندگی میں ہوتا آیا تھا سب اس کے ذہن کی اسکرین پر کسی ٹرین کی طرح چلتا جا رہا تھا۔ آہستہ آہستہ سارے چہرے دکھائی دینے لگے۔ پہلے اس کے باپ کا چہرہ، پھر بھائی، شوہر کا، بیٹے کا اور آخر میں ماں کا۔ فجر نے جھٹکا کھا کر آنکھیں کھولی۔ اچانک سے کھولنے پر آنکھوں میں شدید چبھن سی محسوس ہوئی۔ اس نے کچھ دیر دماغ پر زور دیتے ہوئے یاد کرنے کی کوشش کی۔ فجر نے آئرہ کی طرف دیکھا جو پریشان کن نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، پھر تابش کی طرف دیکھا جو اسے سکون سے دیکھ رہا تھا۔ آپ دونوں مجھے اس طرح کیوں دیکھ رہے ہیں؟ فجر کو ان دونوں کی نظروں کا مفہوم سمجھ نہ آیا۔ تابش نے سر جھٹکے اسے مخاطب کیا، کچھ خاص نہیں ہوا، بس آپ کی طبیعت بگڑ گئی تھی۔ آئرہ نے اس کی طرف دیکھتے سوچا،
कितनी आसानी से उसने कह दिया कि कुछ नहीं हुआ। उसे बेइख्तियारी गुस्सा आया उस पर। फजर ने शौक के आलम में उन दोनों को देखा। वो शर्मिंदगी के एहसास से कुछ बोल ही ना पाई। उसके पास अल्फाजों का चुनाव मादूम हो चुका था। कुछ देर खामोशी की नजर हुए, फिर हिम्मत मुस्तमा करते कहने लगी, मैं उस चीज़ को छोड़ना चाह रही हूँ, लेकिन ये मेरे बस में नहीं है। मुझे छुटकारा हासिल करना है उन सब से। मैं तंग आ चुकी हूँ। फजर ने अपना सर झुकाए हुए हाथ आपस में मसले। वो अपने किए हर अमल पर परेशान थी। आबिश सर, मैंने आपसे एक बात छुपाई है। वो उसकी बात पर एकदम आगे को हो बैठा। आयरा भी आंखें छोटी किए देखने लगी। क्या बात छुपाई थी? ताबिश ने पूछा। आपके मना करने के बावजूद मैंने ड्रग्स ली थी। अपना झुका हुआ सर उठाया तो उसकी आंखों में सुर्खी थी। वो दोनों खामोशी से उसे देखते रहे। ताबिश ने बोलने में पहल की, मैं जानता था ऐसा आप ज़रूर करेंगी। ड्रग्स जैसे नशे को इतनी आसानी से छोड़ा नहीं जा सकता। इसमें बहुत हिम्मत से काम लेना पड़ता है। उसने अपनी बात दोबारा कही। फजर ने अपने लब आपस में भींचे और दोबारा बोलना शुरू हुई। ये चीज़ अब मेरी जान का वबाल बन चुकी है। मैं इसे छोड़ना चाहती हूँ, लेकिन छोड़ नहीं पा रही। मैं जितना भी कंट्रोल करूँ, मेरा वजूद खुद ही खुद इसकी जानिब माइल होता जा रहा है। ऐसे महसूस हो रहा है जैसे अगर मैंने दोबारा नहीं ली तो हो सकता है मैं अपनी जान से हाथ धो बैठूं। ये कहते हुए एक आंसू लुढ़कते हुए उसकी हथेली पर जज़्ब हुआ। कुछ पल खामोशी की नजर हुए। फजर दोबारा उन दोनों की जानिब मुनातिफ हुई। ताबिश सर, मेरी मदद करें। अगर ये सब वक्त पर न छुड़ा तो। आयरा ने अचानक उसकी बात बीच में उचकी। बस करो फजर, ऐसा बार बार क्यों बोल रही हो? फजर ने दुखी नजरों से आयरा की तरफ देखा। मैं ठीक कह रही हूँ आयरा, मैं नहीं चाहती कि ये सब दोबारा दोहराया जाए। ताबिश ने सर को जंबिश दी। मेरे पास आपके लिए एक हल है, लेकिन शर्त यह है कि उसे आपको हर सूरत पूरा करना होगा। फजर ने सवालिया नजरों से उसे देखा। आप जो कहेंगे सब करने को तैयार हूँ। ताबिश ने उसकी बात तहम्मुल से सुनी। आपको रिहाब सेंटर जाना होगा। ताबिश सिया आधी आस्तीनों वाली शर्ट के साथ बाल अच्छे से माथे पर जमाए काफ़ी दिनों बाद ऑफिस पहुंचा था। सबके सलाम के जवाब देते अंदर आया तो उसके सामने ही 3 पीस पहने हाशिर कुर्सी पर लैपटॉप के आगे बैठा हुआ था, लेकिन उसका ध्यान उस तरफ नहीं था। ताबिश उससे नज़र बचाकर सोफे की तरफ आया। किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो हाशिर ने देखा ताबिश खामोशी से बैठा था। क्या सब ठीक है? ताबिश ने हाशिर के चेहरे पर नज़र की तो उदासी से रकम थी। हाशिर ने अस्पात में सर हिलाया। फजर कैसी है? लैपटॉप की स्क्रीन बंद की और आंखें बंद किए पुष्ट कुर्सी पर टिकाई। बंद आंखों के पीछे उस लड़की का चेहरा जाहिर हुआ जो अब उसकी जिंदगी का कुल असासा थी। फजर की हालत बहुत बिगड़ी हुई है, जिसकी वजह से हमने उन्हें रिहाब सेंटर भेजा है। ताबिश ने उसकी तरफ देखा। उसकी बात पर एकदम से हाशिर ने आंखें खोली। लेकिन रिहाब सेंटर तो बहुत गंदी जगह है, वहाँ क्यों? वो हैरानी से पूछने लगा। उसे शायद ताबिश की बात समझ नहीं आई थी। ताबिश बेध्यानी में पाँव चलाने लगा। हमारी सोसाइटी ने उसे बदनाम कर दिया है, वरना रिहाब सेंटर एक बहुत सेफ जगह है उन लोगों के लिए जो ड्रग्स एडिक्ट हैं या फिर किसी और नशे से छुटकारा पाना चाहते हैं, जैसे कि शराब, मोबाइल, सिगरेट, ड्रग्स और भी बहुत कुछ। हाशिर ने अस्पात में सर हिलाया। मुझे उनसे मिलना है, क्या तुम मुलाकात करवा सकते हो? हाशिर आपकी कुर्सी पर ठीक तरह से बैठते बोला। ताबिश ने उसे देखते नफी में सर हिलाया। मिलवा देता, लेकिन वो अभी किसी से मिलना नहीं चाहती। हाशिर के चेहरे पर उदासी का राज होने लगा। बमुश्किल उसने खुद के उमड़ते हुए एहसासात को संभाला और ज़बरदस्ती मुस्कुराकर कहने लगा, ठीक है, कोई बात नहीं, फिर कभी सही। उसका दिल ये सुनने के बाद खाली सेहरा था। ताबिश ने उसके चेहरे को अपनी नज़रों के जद में लिए कहने लगा, एक आइडिया है मेरे पास। उनकी दोस्त के जरिए से पता करवा सकते हैं उनकी तबीयत के बारे में। हाशिर ने सर्द नज़रों से उसे देखा। कैसे? ये अजीब लगेगा। ताबिश ने हैरान होकर पूछा। इसमें अजीब क्या है? हाशिर ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया और अपने कमरे से निकल गया। वो अपनी धुन में आगे बढ़ रही थी जब उसकी समाज से हादी की आवाज़ टकराई। मैडम, मुझे आपको कुछ ज़रूरी बात बतानी थी। फॉक्सी को गुस्सा आया। पीछे मुड़कर हादी को उंगली उठाई, बावर करवाया। आइंदा अगर तुमने मुझे यूं बीच रास्ते में रोका तो तुम्हारी जिंदगी खतरे में पड़ सकती है, सो आगे से एहतियात बरतना। उसने तेज नजरों से घूरा। हादी सर झुकाए हुए कहने लगा, माफ़ कीजिएगा, आगे से एहतियात करूंगा, लेकिन बात ही कुछ ऐसी नौयत की है। फॉक्सी सर्द अंदाज में देखे गई। क्या बात है जिसके बिना पर तुमने अपनी जिंदगी जानते बूझते दांव पर लगा दी?
उसके लबों पर तबस्सुम गुजरा। हादी ने दाएं बाएं नजर दौड़ाई, फिर उसके गोशे गुजार हुआ। बात समी से मुतालिक है, मुझे लगता है वो बिका हुआ। फॉक्सी ने सियाह कोट के ऊपर उस जगह पर हाथ रखे हुए चाकू की मौजूदगी को यकीनी बनाया। तुम्हें मालूम है समी मेरा खास आदमी है, जानते हुए भी मेरे ही सामने कह रहे हो वो बिका हुआ। उसकी गिरफ्त मजबूत हुई। हादी बेइख्तियारी उस हाथ को देखे गया। जो मैंने देखा है मैं उसी को मद्देनजर रखते हुए बोल रहा हूँ। उसके अंदाज में हल्की सी हिचकिचाहट थी। अंदर ही अंदर वो डर रहा था फॉक्सी से। फॉक्सी उसके गिर्द चक्कर काटने लगी। मैं कैसे यकीन कर लूँ तुम पर? हादी ने उसकी तरफ देखा। मुझे मालूम था आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगी, लेकिन मेरे पास एक चीज़ है जिसे देखकर आपको मुकम्मल यकीन हो जाएगा। जेब से मोबाइल निकालते हुए मतलूबा चीज़ तलाशने लगा। फॉक्सी ने हाथ सीने पर फैलाए मशकूक नज़रों से देखा। तुम्हें शायद ये लग रहा है तुम मुझे पहले दिन की तरह सबूत लाकर दिखाओगे और मैं यकीन कर लूंगी। हादी ने भी उसी के अंदाज में हाथ बांधे। बिल्कुल ऐसा ही है। मोबाइल उसकी तरफ किया। कुछ पल उसे घूरने के बाद फॉक्सी देखने लगी। समी फजर के वजूद के साथ झाड़ियों के सामने बैठा था। तस्वीर का रुख उस तरह से किया गया था कि फजर का आधा अक्स नुमाया हुआ। फॉक्सी को महसूस हुआ जैसे वो हार गई हो। उसने कभी नहीं सोचा था वो उस तरह महसूस करेगी जिस तरह अभी कर रही थी। वो तो हमेशा से फतेह याब होती आई थी, आज अचानक से उसे हारना होगा ये कभी नहीं सोचा था। वो कितने दिन से उस वक्त का इंतजार कर रही थी और अब जब वक्त आया तो कुदरत ने उस फजर को बचा लिया। हादी उसके उतार चढ़ाव देखकर महसूस हो रहा था। मैंने कहा था ना तुम्हें ये सबूत देखकर मुझ पर यकीन हो जाएगा, पर इतना जल्दी होगा ये मैंने नहीं सोचा था। लेकिन चलो खैर है। आहिस्ता से अपने मोबाइल लिया और जाने के लिए मुड़ गया। तभी वो बोली, मुझे समी की पल पल की खबर चाहिए। उस लड़की का ताल्लुक उससे क्या है, वो क्यों उसे बचा रहा था, सब। अपनी बात पूरी की और कदम कमरे के जाने बढ़ा दिए। जिंदगी में पहली बार आज वो अकेले में अपनी हार मनाने जा रही थी। उस कमरे का मंजर पहले से ही अक्सर मुख्तलिफ था। कांच टूटकर जमीन पर फैला हुआ था। पलंग की चादर आधी जमीन पर लटक रही थी जिस पर वो बड़ी शान से बैठी थी। श्रृंगार मेज पर मौजूद सारा सामान टूटा पड़ा था। परफ्यूम की कुछ बोतलें चकनाचूर का शिकार थीं, जिनके पास खुशबू का आपस में इम्तिजाज पैदा हो रहा था। इतनी तेज खुशबू थी जिसकी वजह से सर दर्द उठने का खदशा था। फॉक्सी के हाथ में मौजूद चाकू पर खून लगा था जो उसकी उंगलियों से निकल रहा था। दरवाजे पर किसी की आमद हुई तो उसने देखा सामने बॉस खड़े थे। वो तायराना सी नजर कमरे में दौड़ाने लगे, फिर उनके लबों पर गहरी मुस्कुराहट को छुआ। सुनने में आया है तुम्हारे खास वफादार ने तुम्हें दगा दे दिया है। बेचारा। फॉक्सी जख्मी मुस्कुराहट लिए अपनी जगह से उठकर उनकी तरफ बढ़ी। ओह, तो आप फिर से जख्मों पर नमक छिड़कने आ गए। सांस लेने को वक्फा लिया। आपको तरस नहीं आता मुझ पर? क्या बना कर रख दिया है? अपनी शख्सियत खो बैठी हूँ। बॉस ने कुछ बोलना चाहा तो उसने हाथ उठाकर रोका। ऐसी होती है मेरी उम्र की लड़कियां। चेहरे पर अजीब सा करब था, जैसे बहुत से पुराने जख्म उधेड़ लिए गए हों। जिस उम्र में लड़कियां मेहंदी से हाथ लाल करने का सोचती हैं, वही मैं जो खून से हाथ लाल कर रही हूँ। किसकी वजह से? यकीनन आपकी। फॉक्सी की नजर हाथ में मौजूद चाकू पर पड़ी। कुछ याद आने पर गोया हुई। उस फजर को देखें, कितनी खुशकिस्मत है वो। हर कोई उसके लिए लड़ने को तैयार है और इधर मैं हूँ जो खुद अपने आप से लड़ती हूँ रोज। आंख उठाकर बॉस को देखा तो उनमें अजीब जख्मी तासुर था। काश आप मेरे बाप न होते। आप जैसे इंसान की बेटी नहीं होनी चाहिए, बल्कि औलाद ही नहीं होनी चाहिए। वो अपने कदम पीछे बढ़ा रही थी जबकि बॉस खामोशी से उसे सुन रहे थे। मैंने सुना था बाप बेगर्ज होते हैं, अपनी औलाद से मोहब्बत करते हैं, उन्हें कुछ नहीं होने देते। लेकिन मेरा बाप है जो खुद गर्ज तरीन इंसान है, जिसे बस अपने आप से मतलब है। खुद की जिंदगी शादो आबाद रहे, बाकी औलाद जाए भाड़ में। बॉस जाने के लिए मुड़े तब वो दोबारा गोया हुई। आपने मेरी मासूमियत मुझसे छीनी है, मुझे इस राह गैर पर लापटका जिसका कोई वजूद नहीं। अब मैं बस आपसे इतना कहना चाहूंगी, जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद की है, मैं उसे खुद अपने हाथों से मौत के घाट उतारूंगी। अपनी बात के इख्तिताम पर एक झटके से दरवाजा बंद किया और चाकू की नोक अपनी उंगलियों में चुभोने लगी। गहरी रात का अंधेरा हर सू फैला था। वो दोनों इस वक्त पैंट की जेब में हाथ डाले हुए खामोशी से कदम मिलाए चल रहे थे। दोनों की माबैन खामोशी थी। इस खामोशी ने हर सू पहरा किया हुआ था। दूर कहीं किसी जानवर के चिल्लाने की आवाज उनको अपने कान में बजती हुई सुनाई दे रही थी।
لیکن وہ اسے فراموش کیے بس چلے جا رہے تھے۔ چلتے چلتے تابش نے حاصل کی طرف دیکھا جو مکمل سنجیدگی کا لبادہ اوڑھے ہوئے تھا۔ تابش محسوس کر رہا تھا جب اس نے فجر کے بارے میں بتایا تھا تب سے وہ کھویا کھویا سا تھا۔ حاشر، کیا تم ٹھیک ہو؟ اس نے حاشر کو مخاطب کرنے کی کوشش کی۔ بھوری آنکھوں نے اس کی طرف دیکھا تو ان میں گہری اداسی تھی۔ ہوں، بس اتنا کہا اور واپس سر جھکائے ہوئے چلنے لگا۔ تابش کچھ پل کو رک کر دیکھنے لگا۔ وہ اس سے کچھ قدم پر آگے تھا۔ کیا تم فجر کے لیے پریشان ہو؟ حاشر کچھ قدم دور ہی گیا تھا۔ جب اس نے تابش کی بات سنی اس کے قدم رک گئے اور پھر وہ جواب دیے بغیر ہی آگے بڑھ گیا۔ تابش کچھ دیر تک رک کر اسے آگے جاتا دیکھنے لگا۔ حاشر تھک ہار کر ایک سنگی بینچ پر جا بیٹھا۔ اس نے حاشر کی طرف جانے کا فیصلہ کیا۔ اس کے پاس پہنچ کر حاشر کے چہرے کے تاثرات دیکھنا چاہا لیکن بے سود، کیونکہ گہرے اندھیرے کی وجہ سے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تابش نے کسی بات کو سوچا اور فوراً اس پر عمل پیدا ہوا۔ وہ اپنی پینٹ کی جیب سے موبائل نکال کر کسی کو کال کر رہا تھا۔ گھنٹی کی آواز اس پرسکون ماحول میں کسی شور کا باعث بن رہی تھی۔ السلام علیکم، کون بات کر رہا ہے رات کے اس وقت؟ کسی کی نیند کی خمار سے بھری ہوئی آواز گونجی۔ وعلیکم السلام، میں تابش ہوں، اس نے حاشر کی طرف دیکھتے کہا جو اب فٹ پاتھ پر سر جھکائے ہوئے بیٹھ گیا تھا۔ تم نے رات کے اس وقت فون کیوں کیا؟ معلوم بھی ہے اس وقت انسان تھک ہار کر سو رہا ہوتا ہے۔ اور کوئی وقت ہوتا تو شاید تابش اس کے جواب میں کچھ کہتا، لیکن اس وقت صرف اپنے دوست کے لیے اس بات کو درگزر کر گیا اور وہ پوچھنے لگا جس کے لیے کال کی تھی، کیا تم فجر سے ملی تھی؟ کیسی ہے وہ؟ وہ آہستہ سے حاشر کے ساتھ جا بیٹھا۔ اس نے موبائل کا اسپیکر کھول لیا اور پیچھے سے آنے والی آواز وہ بھی اچھے سے سن سکتا تھا۔ ہاں، میں گئی تھی اس کے پاس، ویسے ہی ہے وہ ابھی تک تو کسی سے مل نہیں رہی۔ میں بھی بس کچھ دیر اس کا انتظار کرتے بیٹھی رہی لیکن وہ نہیں آئی۔ حاشر کی حالت اب ایسی ہو رہی تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ کبھی اس تکلیف سے دوچار ہوگا۔ تابش نے اسبات میں سر ہلایا۔ کسی طرح ان سے بات ہو سکتی ہے یا ملاقات؟ اس کی نظریں اب بھی حاشر کے چہرے پر تھیں۔ نہیں، ایسا ممکن نہیں، کیونکہ وہ جب کسی سے بات کرنے سے گریز کر رہی ہے تو ہو سکتا ہے مل بھی نہ سکے، مگر میں پھر بھی کوشش کروں گی، شاید مان جائے، تم دعا کرنا بس۔ یہ کہتے ہی آئرہ نے کال منتقل کی۔ اسی وقت حاشر اٹھ کھڑا ہوا اور تابش سے بغیر کچھ کہے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ تابش نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور دل ہی دل میں اپنے دوست کے لیے دعا کی۔ اسی رات کا دوسرا منظر ہے۔ یہاں چاروں طرف ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ اندھیرے میں ڈوبے ہوئے اڈے پر کسی کی موجودگی کا احساس ہو رہا تھا۔ سیاہ گوتھا کوٹ پہنے، چہرے پر ماسک سجائے ایک لڑکی اور اس کے ساتھ ایک پہرے دار اپنے قدم اس خستہ حال دروازے سے اندر بڑھاؤ جہاں ایک لڑکی کرسی پر بے ہوشی کے عالم سے سر لٹکائے ہوئے تھی۔ اس کے بال بری طرح سے الجھے ہوئے تھے، اس کے چہرے کو چھپائے ہوئے تھے۔ اس کا وجود کسی ڈھانچے کی طرح معلوم ہو رہا تھا جیسے کافی دنوں سے فاقے کا شکار رہی ہو۔ اس کمرے میں کرسی کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ اس لڑکی کے سر پر ایک زرد رنگ کا بلب جل رہا تھا جس کی روشنی سے کمرے کے چاروں دیوار پر سیاہی سے فاکسی دی فاکس لکھا نظر آ رہا تھا۔ وہ بلب کبھی اس طرف جاتا تو کبھی اس طرف، جیسے عموماً ہر پولیس اسٹیشن کے ایک مخصوص کمرے میں پایا جاتا ہے۔ دفتن گہری خاموشی میں کسی کے ہیل والے جوتوں کی چھاپ سنائی دی۔ وہ لڑکی آہستہ آہستہ کمرے میں آئی تو بلب کی ہلکی روشنی میں اس کا وجود اجاگر ہوا۔ وہ اس لڑکی کی طرف آ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹھنڈے تھار پانی کی بوتل تھی جو اب وہ اس پر انڈیل چکی تھی۔ اچانک سے ٹھنڈے پانی کی پھوار اپنے اوپر گرنے پر وہ کپ کپائی۔ فاکسی نے جھک کر اس کے چہرے کے گرد چپکے ہوئے بالوں کو ہٹایا تو اس کے چہرے پر تکلیف کے تاثرات ظاہر ہوئے۔ چہرے پر گہرے زخم کے نشانات تھے۔ ہبا نے تکلیف کے باعث آنکھیں میچی۔ فاکسی کے لب سیاہ ماسک کے حالے میں مسکرائے۔ خوش آمدید ڈارلنگ، فاکسی کی مکار آواز اس کے کان میں گونجی تو اس نے آہستہ سے حد تل مقدور آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، لیکن روشنی کے باعث اس کی آنکھیں نہیں کھل سکی تھیں کیونکہ اسے لگا اگر وہ انہیں کھول دے گی تو شاید اپنی بینائی کھو دے گی۔ ڈارلنگ، بند بھی کرو اب اپنے ڈرامے، بس بہت ہوا۔ اس نے چاروں ناچار آنکھیں کھولی اور اپنے اطراف کا جائزہ لینے لگی۔ دماغ پر زور ڈالنے کی کوشش کی تو اسے یاد آیا کہ وہ فجر کے ساتھ شاپنگ مال میں گئی تھی اور وہاں 2 آدمی آئے تھے جو فاکسی نے بھیجے تھے۔ اس کے بعد جو بھی ہوا اس کی یادداشت سے مٹ چکا تھا۔ تم سوچ رہی ہوں گی کہ تم یہاں کر کیا رہی ہو، یہ تو پلان کا حصہ نہیں تھا، وغیرہ وغیرہ۔ چلو میں تمہیں آسانی کر دیتی ہوں۔ وہ اس کے سامنے اپنا چہرہ کیے گھٹنوں کے بل بیٹھی،
जो अभी तक पूरे कमरे में नजरें फेर रही थी। तब उसने उस सियाह मास्क वाली लड़की को अपनी तरफ नजर गाड़े हुए देखा, जिसकी आंखों में आलो ही चमक थी। मैं बहुत मुश्किल से लोगों पर भरोसा करती हूँ। मुझे जो नफ्स अपने भरोसे के काबिल लगता है, वही मेरे उस सियाह दुनिया की जिंदगी में कदम जमाता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, बा डार्लिंग, कि मुझे तुम पर अंगूठे के 1 इंच जितना भी भरोसा नहीं था। क्यों, बताती हूँ। एक पल को मुस्कुराई, फिर उठ खड़ी हुई और उस कमरे के गिर्द चक्कर काटने लगी। हिबा की आंखें उसे यहाँ से वहां टहलते देखने लगी। वो उस लड़की से पहली बार मिल रही थी। अंदर ही अंदर उसके दिल में एक अजीब सा खौफ बरपा हो रहा था, क्योंकि थोड़ी बहुत सही, लेकिन वो फॉक्सी की शख्सियत से वाकिफ थी। वो जानती थी वो अपना काम निकाल देने के बाद वो उस इंसान का क्या अंजाम करती है। तुम मुझे काफी डरपोक लगी, जैसे तुम बार बार उस पुलिस वाले की बात कर रही थी। मुझे बखूबी अंदाजा हो गया था कि तुम एक बुज़दिल और बेकार लड़की हो। उसने पल भर को रुककर सांस बहाल की। इसीलिए मैंने तुम्हें इल्म में लाए बगैर तुम्हारे खिलाफ साजिश रची, जिसमें मैं भरपूर कामयाब हो चुकी हूँ। तुम वो लड़की हो जिसे आसानी से बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, क्योंकि तुम दिमाग से नहीं सोचती। तुम्हें बस लोग जो कहें उसी पर अमल पैरा हो जाती हो, जैसे मेरे कहने पर हुई थी। मैंने बस थोड़ी सी मेहनत तुम पर की और तुम फौरन अपनी बात के इख्तिताम पर वो हंसी। वो अब उसके सामने खड़ी थी। हिबा आंखों में हैरानगी लिए उसकी बातें सुनने लगी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे सरेआम किसी ने उसके ऊपर कीचड़ उछाल दी हो। अगर आपकी नज़र में एक बेवकूफ़ हूँ, तो आपने मेरे साथ काम क्यों किया? आपकी नज़र में गहरा दुखता। वो अपनी तकलीफ़ों को दबाए उससे हमतन गोश थी। फॉक्सी उसकी आंखों में देखकर जोर जोर से हंसने लगी। मैंने तुम्हारे साथ नहीं, बल्कि तुमने मेरे साथ काम किया है। हिबा उसकी बात नहीं समझी। क्या मतलब है आपका? वो आंखें मुकम्मल खोले हुए देखने लगी। तुम ज़्यादा दिमाग न लड़ाओ, क्योंकि समझोगी वैसे भी नहीं। ये कहते ही वो उसके सामने से हट रही थी। तभी हिबा बोल उठी, आपने फजर के साथ क्या किया? हिबा को अब अचानक से फजर की फिक्र होने लगी थी। उससे अपने किए पर पछतावा हो रहा था। क्यों किसी की बातों पर आकर उसने उस मासूम की जिंदगी बर्बाद की। पहले उसके कुल असासे को उससे छीना, फिर उसके चेहरे पर रवानी से आंसू बह रहे थे। हिबा एक संगीन गलती कर चुकी थी, जिसका अंदाजा काफी वक्त बाद हुआ था। किसी इंसान के अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि वो फॉक्सी से सवाल पूछे। तुमने पूछ लिया है, इसलिए दरगुजर कर रही हूँ। रही उस लड़की की बात, तो वो मेरा सबसे अजीज शिकार है। अभी वो बच गई तो क्या हुआ, आगे जाकर और भी बहुत से ऐसे मौके आएंगे जिसमें हमेशा की तरह मैं सुरखरू होंगी। किसी ना किसी दिन उसे मेरे पास आना होगा। तब उसे पाकर मुझे ऐसा लगेगा कि मैंने अपनी फतेह हासिल कर ली है। वो मुड़े बगैर बोली। उस लड़की के जिक्र पर उसके लबों पर मायने खेज मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। हिबा को उसकी मुस्कुराहट की झलक भी महसूस हुई। फॉक्सी ने अपना रुख हिबा की जानिब किया और उसकी आंखों में देखने लगी। हिबा डार्लिंग, मेरे पास तुम्हारे लिए एक ज़बरदस्त किस्म का सरप्राइज है। मैं उम्मीद करती हूँ तुम्हें बहुत पसंद आएगा। ये कहते ही उसने हिबा के ऊपर नजरें जमाई, अपना मास्क उतारा। हिबा की आंखें उस चेहरे को देखते ही खुल गईं। उसके ऊपर एकदम सख्ता तारी हुआ। आंखें खुलकर और बड़ी लगने लगी। आ अभी वो कुछ कहने लगी थी, उसी वक्त उसे अपने जिस्म में आग मचलती हुई महसूस हुई। उसने हैरान आंखें लिए अपने पेट की जानिब देखा, जहां से खून रिसकर जमीन पर टपक रहा था। उसने अपनी आंखों का रुख फॉक्सी की जानिब करना चाहा, लेकिन उसी वक्त उसके इर्द गिर्द अंधेरा फैल गया। उसकी आंखें ऊपर को होने लगी। उसको अपने जिस्म से कोई चीज निकलती हुई महसूस हुई। फॉक्सी उसकी तरफ बगैर मास्क के देखते हुए हंस रही थी। जो भी फॉक्सी की जिंदगी में आया है, उसने मौत का जायका जरूर चखा है। वो हिबा की साकित वजूद देखते हुए उसके लहू में अपने हाथ डुबे हुए बड़बड़ाई। बाहर आकर अपने पहरेदार को मुखातिब किया, अंदर मौजूद लाश को झाड़ियों में छुपा दो और इस तरह छुपाओ कि कोई कूड़े का ढेर समझकर चला जाए। किसी को शक नहीं होना चाहिए। वो सर झुकाए कमरे के अंदर चला गया, जबकि फॉक्सी खुली आबो हवा में मुस्कुराने लगी। तुम्हें एक ना एक दिन मेरे पास जरूर आना होगा, फजर जुल्फिकार। फिर मैं देखूंगी कौन आता है तुम्हें बचाने के लिए। बाब पंजम, खून से गाढ़ा। अंधेरी रातों में जब जुगनू चमका करते हैं, तब मैं धीमे पांव चलता हूँ। कहीं अंदर दिल के किसी कोने में मैं चमकर बैठा करता हूँ। तुम डरने लगे हो मुझसे अब? क्यों इतना भयानक लगता हूँ? मैं ख्वाब ही तो हूँ तुम्हारा।
پھر مجھ سے کیوں تم ڈرتے ہو؟ اس خواب میں ایک کنواں ہوں میں، تم پیاسے ہو، منزل میں تمہیں کیوں لگتا ہوں؟ پر کیا ہے جو تم کو روکے ہوئے ہیں؟ کیا کاٹے ہیں میرے چاروں اور ان میں لیپ نفرت اور بغاوت کی، کچھ غداری اور صفاقت کی، کچھ دھوکے کی، کچھ بے اعتباری کی۔ تم ان پر چل کر آؤ تو، اور دیکھو تم تو آ ہی گئے۔ کیوں تکلیف ہے تمہارے چہرے پر؟ شاید پاؤں تمہارے زخمی ہیں، کچھ خون سا گاڑا رس رہا ہے، شاید ہاں وہ خون ہی ہے۔ تم مجھ میں جیسے جھانکو تو میں سوکھا ہوں، میں خالی ہوں، اور تم مجھ سے ڈرتے ہی ہو کیونکہ میں تمہارا عکاسی ہوں۔ رات نے سیاہی ارد گرد پھیلا رکھی تھی، ایسی سیاہی جو ہمیشہ گناہوں کا سبب بنتی ہے۔ دور گھنے جنگل میں سے جنگلی جانوروں کے گرانے کی آواز آسانی سے اس کی سماعت میں سنائی دے رہی تھی۔ فاکسی اپنے کام کو سر انجام دیے وہاں سے نکلی۔ اس نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کا آدمی ابلاس جھاڑیوں میں چھپا رہا تھا۔ وہ کچھ پل ٹھہر کر دیکھنے لگی۔ جب آدمی چلا گیا تو اس نے اپنا رخ جھاڑیوں کی طرف کیا۔ زمین پر بکھرے پتوں پر سیاہ بوٹ رکھے تو پتے شور کا باعث بنے۔ ماسک سے چہرے کو مکمل ڈھانپا ہوا اور لاش کے کچھ فاصلے پر بیٹھی، تبھی اسے خود پر کسی کی گہری نظروں کا ارتکاز محسوس ہوا۔ اس نے اپنے خون آلود پاکٹ نائف پر گرفت مضبوط کی اور کچھ دیر رک کر آنکھیں بند کیے ہوئے اپنے طرف آتی قدموں کی چھاپ کو سننے لگی۔ 1 2 3 قدم گنے اور اسی وقت وہ آواز اس سے کچھ فاصلے پر آ کر رک گئی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو پیچھے کوئی نہ تھا، لیکن اس طرح اس کی تسلی نہیں ہوئی۔ اندر ہی اندر اسے اب بھی لگ رہا تھا کوئی اس پر نظر گاڑے ہوئے ہے۔ وہ اٹھ کر 3 قدم کے فاصلے پر چلتی پیچھے کو آئی اور خاردار جھاڑیوں کے بیچ بیٹھ کر اپنے تعاقبکار کو تلاشنے لگی۔ کوئی ہوتا تو شاید اب تک مل چکا ہوتا، لیکن معلوم ہوتا تھا وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس نے سرد سانس بھری اور کھڑی ہو گئی۔ اس کے قدم اب سفید عمارت کی جانب تھے، ہاتھ میں چاقو اب بھی کسی ہیرے کی مانند چمک رہا تھا۔ کچھ ہی ساتیں گزرے تو وہ سفید عمارت کے وسط میں بیٹھی خون میں لدا ہوا چاقو رومال سے صاف کر رہی تھی۔ تبھی اس کے عقب سے آواز گونجی، اب کس کو موت کے گھاٹ اتار کر آئی ہو تم رات کے اس وقت؟ ان کی آواز میں طنز کا عنصر نمایاں تھا۔ فاکسی نے اپنا کام ادھورا چھوڑ کر سرد نگاہوں سے انہیں دیکھا جو اس کے سامنے آ کر بیٹھے تھے، چہرے پر مکروا مسکراہٹ سجائے۔ آپ اپنے کام سے کام رکھیں، کیونکہ فاکسی کو پسند نہیں کہ کوئی انسان اس کی زندگی میں دخل اندازی کرے۔ کہتے ہی وہ واپس اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ سراج نے لب بھیج کر کچھ پل اسے دیکھا۔ میں کام سے کام تب رکھوں گا جب تم مجھے اپنے رازوں میں شامل کرو گی۔ آنکھوں میں شعلے بھڑکنے لگے۔ میں نے 1000 دفعہ کہا ہے، اب بھی کہہ رہی ہوں، فاکسی اپنے راز کسی کو نہیں بتاتی۔ سراج اس کی بات پر ہنسے۔ ٹھیک ہے مت بتاؤ، کبھی نہ کبھی مجھے پتہ چل ہی جائے گا، اور یہ بالکل مت سمجھنا کہ جو باتیں تم مجھ سے چھپا رہی ہو وہ میرے علم میں نہیں ہیں۔ تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے، میرے علم میں سب کچھ ہے، بس میں تمہارے سامنے ان سب کو ظاہر نہیں کرنا چاہتا۔ سراج اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف جا رہے تھے، تبھی ان کے کانوں میں فاکسی کی آواز سنائی دی۔ کیا ہے آپ کے علم میں؟ ذرا مجھے بھی تو بتائیں، میں جاننا چاہتی ہوں۔ انہوں نے پیچھے دیکھا تو وہ ان کے سامنے سینے پر بازو پھیلائے ہوئے آنکھیں ان پر جمائے ہوئے تھے۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ تم کس کے لیے یہ سب کام کر رہی ہو۔ فاکسی دل کھول کر ہنسی، پھر سر جھٹکا۔ میرے بارے میں زیادہ بات نہ کریں، آپ اپنے اوپر توجہ دیں، کیونکہ اگر آپ نے برسوں پہلے خود پر توجہ دی ہوتی تو شاید آج میرے سامنے کھڑے ہو کر مجھ سے میرے رازوں کے بارے میں نہیں پوچھتے۔ وہ یہ کہتے جانے لگی تھی، تبھی اس کے راستے میں سراج آئے تھے۔ مجھے معلوم تھا تمہارا جواب یہی ہوگا، میں بالکل صحیح کہتا ہوں، تم بالکل اپنے باپ کی طرح ہو، وہ بھی اسی طرح کے جوابات دیتا ہے جسے سن کر لوگ پل بھر کو اپنے الفاظ ہی بھول جائیں۔ ان کے چہرے سے شدید غصے کی رمق محسوس ہو رہی تھی، چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ فاکسی نے سرد لہجہ اپنایا۔ مجھے اس انسان سے بالکل بھی نہ ملائیں، میں کبھی بھی ان جیسی نہیں بن سکتی۔ چہرے پر تکلیف نمودار ہوئی، مگر وہ اپنے احساسات کو چھپانا جانتی تھی۔ انہیں اپنی جگہ چھوڑے وہ اپنے کمرے میں تن فن کرتی چلی گئی۔ پیچھے کھڑے سراج مٹھی پیچھے اسے جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اندھیرے میں سوئچ بورڈ کو تلاشا اور تمام بتیاں ایک کے بعد ایک جلاتی گئی۔ عموماً ہر لڑکی کے کمرے میں آپ کو سجے پھول نظر آتے ہیں، مگر یہاں ایسا کچھ نہ تھا۔ اسے پھولوں سے لگاؤ نہ تھا، اسے ان پھولوں میں لگے ہوئے کانٹے پسند تھے، کیونکہ اس کی زندگی میں بس کانٹے ہی تھے۔ الماری کی طرف رک کیا اور اپنے ہاتھ میں دبی ہوئی خون آلود چھری کو لوکر میں رکھنے لگی۔ چھری کو لوکر کے اندرونی حصے میں رکھا، تبھی اس کا ہاتھ لگنے پر یکایک ایک چیز پیروں میں گری۔ فاکسی نے اپنی نظریں اس جانب کی تو یہ ایک تصویر تھی جو الٹی پڑی تھی۔ جھک کر وہ اٹھائی اور سیدھی ہوئی۔ اسے معلوم تھا یہ تصویر کس کی تھی۔ ذہن کے پردوں نے ایک قریبی چہرے کو اجاگر کیا۔
कमरे की रोशनी में झलकते उस चेहरे पर नजरें करें तो कई तकलीफों के आसार नुमाया थे, जैसे बहुत सारे जख्म कर लिए गए हों। आहिस्तेगी से तस्वीर का वो रुख अपनी जानिब किया जिस पर दो नफ्स नजर आ रहे थे, एक दूसरे के गले में हाथ डाले व मुस्कुराते चेहरे। आंखों में आंसू ने पनाह लेनी चाहिए मगर उसकी इजाजत ना मिली। एक मंजर उसकी आंखों के सामने उभरने लगा तो खुद को उसके भूल भुलैयों में खोने लगी। सफेद इमारत में आज खूब गहमा गहमी थी, हर जानिब लोगों का जमो गफीर था। यहाँ कोई तकरीब थी जिसके बाद शोर था। लोग हाथों में एक मशरूब थामे हुए वक्फे वक्फे से घोंट भर रहे थे। उनके सामने ही बहुत सियाह सूट में मलबूस सब लोगों से बारी बारी मिल रहे थे। वो आज के मुनासबत से काफी बदले हुए देखने को मिल रहे थे। सफेद बाल जो उनका कुल असासा थे वो उस वक्त अनका थे। जिसामत भी ठीक थी। उन्हें वहीं छोड़कर फासले पर टेबल पर नजरें करें जिस पर अनवा व अकसाम के तहाइफ रखे थे। उसके साथ ही एक 16 साल लड़की अपना जमीन पर फैलता हुआ स्याह गाउन संभाले इधर उधर नजरें घुमा रही थी। यकीनन अपने बाप की तलाश में होगी। ठीक उसी पल उसकी नजर अपने बाप पर पड़ी। वो उसकी तरफ ही आ रहे थे। मेरा बेटा कितना प्यारा लग रहा है आज। झुककर उसके फूले व गालों पर प्यार किया तो वो लड़की कसमसाकर दूर हुई और चेहरे पर अजीब तासुरात बनने लगे। उस वाक़ये के बाद वो कुछ दूर दूर रहने लगी थी। बॉस ने बखूबी उसके चेहरे को देखा मगर कहा कुछ नहीं। उसी असना में सफ़ेद शलवार कमीज पहने सिराज उन दोनों की तरफ आए और झुककर बॉस के कान में कुछ बोला। जिसका इंतजार था वो यहाँ मौजूद है और आपसे मिलने की ख्वाहिश जाहिर कर रहा है। बॉस के होठों पर एक जानदार हंसी उजागर हुई। उनसे कहो मैं जल्द ही उनसे मिलूंगा और साथ ये भी बोल दो मेरे पास उनके लिए कुछ खास है। सिराज ने सर को खम दिया और चलते बने। बॉस ने अपनी तवज्जो अपने सामने खड़ी बेटी की तरफ रवा की। क्या कल तुम मेरे साथ चलोगी? मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। लड़की की आंखों में चमक के साथ साथ सवाल उभरा। वो ठहराव जो दोनों बाप बेटी के बीच में था वो आहिस्ता आहिस्ता हटने लगा। कौन सा सरप्राइज बाबा जान? अपनी बेटी की जल्दबाजी पर वो आदमी मुस्कुराया, फिर उसकी सियाह आंखों में अपने अक्स को देखते बोला, वो मैं कल बताऊंगा। तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। क्या तुम चलोगी मेरे साथ? उस लड़की ने मुस्कुराकर सर इस्बात में हिलाया। जी बाबा जान, मैं जरूर चलूंगी आपके साथ। पहले जो तासुर उसके चेहरे पर थे वो गायब हो चुके थे। उनकी जगह अब खुशी ने ले ली थी जो बस उसके बाप की वजह से आई थी। उसकी बात पर बॉस मुस्कुराकर सीधे हुए। उनकी आंखों में एक अलग जहां आबाद था। कल एक जिंदगी ने बदल जाना था जिसका बस उन्हें ही मालूम था। मंजर के ऊपर सफ़ेद बर्फ जैसी धुंध छाने लगी। उसी वक्त एक मंजर और था जो अपने वजूद में रंग भरने लगा। वो लड़की अपने बाप की उंगली थामे हुए बगैर किसी परेशानी के साथ चल रही थी। उसे अपने कानों में बहुत सी आवाज़ें सुनने को मिल रही थी, जैसे कोई लड़की अपनी ज़िंदगी के लिए बख्शीश मांग रही हो तो दूसरी अपना सब कुछ लूटते खामोशी से देख रही हो। तुम्हें अल्लाह का वास्ता है मेरी इज्जत नीलाम मत करो। मेरे घर वाले राह तक रहे होंगे, प्लीज़ मुझे जाने दो। इस तरह की कई आवाज़ें थीं जो उसके समात में गूंज रही थीं। यहाँ का माहौल अजीब था या शायद उसे महसूस हुआ था, वो समझ न सकी। अपने चेहरे के तासुरात कमाल महारत से छुपाए वो बाप के साथ चलने लगी। उन दोनों के साथ सिराज भी थे। वो कुछ लाइल्मी से दोनों बाप बेटी को देख रहे थे। वो बार बार अपनी ज़बान पर मचलते सवाल को बाहर आने से बाज रखते रहे, मगर कब तक? लड़की से नज़र हटाकर बॉस को देखा जिनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। तुम यही पूछना चाह रहे हो ना सिराज कि मैं अपनी बेटी को किस वजह से हलाया हूँ? सिराज ने हार तस्लीम करते हुए सर झुकाया। बॉस उसके रग रग से वाकिफ थे, आखिर जानना ही था वो क्या पूछना चाह रहा था। बॉस सिराज की हालत देखते हंसे। तुम्हें जल्द मालूम हो जाएगा। लड़की ने अपने बाप की जानिब आंखों में सवाल लिए देखा। बाबा जान, ये कौन सी जगह है और ये लड़कियां क्यों रो रही हैं? बॉस घुटने के बल बैठे और उसके हाथ थामे। अब वक्त आन चुका था कि वो अपना असल चेहरा बेटी को दिखा दे। वो चेहरा जो सियाह था, वो चेहरा जो शफाक था। ये वो जगह है जहाँ तुम्हारा राज होगा, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा। उन्होंने दूसरे सवाल का जवाब देना मुनासिब न समझा। उससे उनकी एक भी बात समझ न आई। बॉस खड़े हुए, फिर उसके सामने हाथ फैलाया। चलो मेरे साथ, तुम्हारा सरप्राइज अंदर खास तुम्हारा इंतजार कर रहा है। वो लड़की बगैर चूं चरा किए डरी सहमी अपने बाप के साथ हम कदम चलने लगी। अंदर जाकर एक अलग ही मंजर उसके सियाह आंखों ने देखा। अंदर कमरे में एक लाश की वजह से खून से गाढ़ा माया फैला हुआ था। लाश लड़की की थी जिसकी आंखें ऊपर को उठी थी। फॉक्सी की तबीयत बिगड़ने लगी। उसने देखा खून उसके जिस्म के हिस्से हिस्से से रिस कर जमीन पर फैल रहा था। चेहरे पर डर वाज़े हुआ। वो लाश को देखते कुछ कदम दूर गई। आंखों में हैरत लिए बॉस की तरफ देखा। वो उसे ही देख रहे थे।
उनकी आंखों में फतेह हासिल करने वाली चमक थी। निगाहों का रुख सिराज की जानिब किया, जो सर झुकाए खड़े थे। नजरें दोबारा लाश की तरफ गामजन की। आंखें उस मंजर को देखने से गुरेज कर रही थीं, मगर फिर भी बार बार वो देख रही थी। जिस्म कपकपाहट का शिकार हुआ, लर्जिश पैदा हुई, उसे बेइख्तियार के आई, शदीद चक्कर आए, आंखों के गिर्द स्याही फैलने लगी। कमरे के चारों अतराफ लड़कियां रोने का शुगल तनासुब फरमा रही थीं। उससे यहाँ खड़ा होना दो बार हुआ और बेइख्तियार वो होश की दुनिया से गाफिल हुई थी। कुछ देर बाद उसकी आंखें खुली तो खुद को अपने नरम व मुलायम पलंग पर पाया। कुछ फासले पर ही बॉस उसके बालों में हाथ दिए बैठे थे। उसे होश की दुनिया में आते देखा तो कहा, मैंने नहीं सोचा था तुम इतनी डरपोक निकलोगी। फॉक्सी ने उनकी आंखों में देखना चाहा, मगर उन आंखों में कुछ ऐसा था जिसकी वो ताब न ला सकी। बॉस बोलते रहे, आज से तुम्हें मजबूत होना होगा, इतना मजबूत कि कोई तुम्हें तोड़ने की लाख कोशिश करे लेकिन तुम टूट ना सको। वो करीब हुए तो फॉक्सी डर के मारे दूर हुई। बॉस ने एक बार फिर उसका यूं दूर होना दरगुजर किया। यही था तुम्हारे लिए सरप्राइज। मुझे मालूम है यह माहौल तुम्हारे लिए अभी नया नया है, लेकिन फिक्र मत करो, वक्त के साथ साथ उसकी आदी हो जाओगी। उस यहाँ आंखों वाली लड़की के चेहरे पर वाज़ेह डर था। आज पहली बार उसने अपने बाप को करीब से जाना था। उसे लगा वो आज पहली बार उनसे मिल रही है। वो इंसान जो बरसों से उनके साथ रहता आ रहा था, वो तो कोई और था। तुम वो चेहरा बनोगी जिससे लोग डरेंगे। उसके बदले में तुम्हें वो ताकत मिलेगी जो तुमसे कोई छीन नहीं सकेगा। मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ फेरा और उठकर खड़े हुए। अपने बाप का नया रूप देखकर उस लड़की की सांसें बंद होने के मुतरादिफ थीं। जबान तालू से चिपक गई थी, कुछ बोला नहीं गया। जबरदस्ती लफ्ज जुदा किए, मैं आपके साथ कहीं नहीं जाऊंगी। बॉस पीछे मुड़े, चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए और कदम कदम उसकी तरफ बढ़े। पूछ सकता हूँ क्यों? उनके लहजे में छलकता हुआ प्यार कहीं जा सोया था। अब वहाँ सफ़ाकी ने डेरा जमा लिया था। मैं किसी मासूम की जान क्यों लूँ? बॉस कुछ पल उसे ऐसे ही खड़े रहे, फिर पलंग पर बैठे। ये दुनिया और इसमें बसे लोग बहुत जालिम हैं। तुम्हें इस जालिम का सामना करने के लिए मेरी बात माननी होगी। उसके गाल पर हाथ रखा तो कुछ गर्म महसूस हुआ। उसे बुखार था। फॉक्सी ने उनका हाथ झटका और एक ही जस्ट में पलंग से उठी। मैंने कहा ना, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली, आपको समझ नहीं आ रही? दिल जोर जोर से धड़के जा रहा था। मालूम होता था अभी पसली तोड़कर बाहर आ जाएगा। बॉस चुपचाप उसे देखते रहे, फिर उठकर उसके सामने घुटनों के बल बैठे। मेरी जान, तुम अपने बाबा की इतनी सी भी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती? तुम बस नाम की मोहब्बत करती हो मुझसे। फॉक्सी कुछ पल जामिन बगैर किसी हरकत व साकित नजरों से उन्हें देखे गई। बॉस ने धीरे से उसके नरम मुलायम बालों में हाथ फेरा, फिर आहिस्ता से पलंग पर बैठा। तुम्हारी खामोशी से बहुत कुछ अकस किया जा सकता है। इससे पहले मैं किसी नतीजे पर पहुंचूं, तुम्हें जवाब देना होगा। आहिस्ता से गिरफ्त सर्द हुई। मैं नहीं चाहता तुम्हारे साथ जबरदस्ती हो, फिर भी अगर तुम्हारा जवाब मेरी मर्जी का ना हुआ तो हो सकता है बहुत कुछ कर गुजरूं। फॉक्सी के वजूद में हरकत पैदा हुई, चेहरा तारीक हुआ। खौफजदा नजरों से बाप को देखा। मैं आपकी किसी बातों में नहीं आने वाली, जो करना चाहते हैं कर लें। खुद को उनसे छुड़वाया और धक धक करते दिल के साथ दूर हुई। बॉस खड़े हुए और सियाह आंखों में देखा। अपनी बात कैसे मनवानी है मैं अच्छे से जानता हूँ। बॉस ने अल्फाज कहे और उसके कमरे से तो गया, घर से भी चले गए। कमरे में मौजूद लड़की के चेहरे पर नमी फैली। बेइख्तियार जान से प्यारा कोई उसे याद आया। अलमारी की जानिब कदम बढ़ाए, पट आपस में जुदा किए, फिर अंदर फ्रेम निकालकर आंखों के सामने किया। आंखों से सियाल रफ्तार की सूरत बहने लगा। क्यों इतनी जल्दी की आपने जाने की? मेरे बारे में कुछ तो सोचा होता। मैं आपकी कमी शिद्दत से महसूस कर रही हूँ। तस्वीर को आंखों से लगाए हुए ठंडक देने की कोशिश की। लब हिलते रहे। बाबा मुझे वो इंसान बनाना चाहते हैं जो मैं नहीं हूँ। मैं ऐसा नहीं बनना चाहती। उन्होंने मुझे कहा है वो अपनी हर बात मनवाना जानते हैं। मैं डर रही हूँ कहीं कुछ गलत ना हो जाए। वो अपनी मोहब्बत में कुछ भी करवा सकते हैं। आपको भी पता है मैं उनसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। वो चाहते हैं मैं आम लड़की से हटकर पत्थर की मूरत बन जाऊं। आंखों से हटाकर तस्वीर पर हाथ फेरा। दिल तोड़कर कई हिस्सों में तकसीम हुआ। आंसू साफ किए, फिर वो फ्रेम पकड़े हुए पलंग की जानिब बढ़े। 2 दिन बाद वो अपने कमरे में आईने के सामने बैठी कंघी करने में मगन थी जब दरवाज़ा खुला और एक मामार औरत का अक्स नुमाया हुआ। बॉस आपसे मिलने आए हैं बीबी, वो नीचे लाउंज में आपकी राह तक रहे हैं। फॉक्सी ने आईने की मदद से उस औरत को देखा। ठीक है तुम जाओ, मैं आती हूँ। वो औरत सर हिलाती चली गई।
लॉन्च में कदम रखा तो सामने ही बॉस सिया रंग के सोफे की पुष्ट पर हाथ रखे टांग पर टांग जमाए अखबार पढ़ने में मशगूल थे। कदमों की आहट पर मुतवज्जो हुए तो फॉक्सी बगैर किसी हरकत के उन्हें देखने में मगन थी। कत्थई रंग की गद्दियां सोफे की पुष्ट पर जमी थीं और सामने टेबल पर ही चाय का मग रखा था। उनकी पुष्ट पर ही पेंटिंग टंगी थी जिसमें फॉक्सी को अपना अक्स बआसानी नजर आ रहा था। बॉस ने अखबार तय करके कांच की मेज पर धरा और मुकम्मल यकसुई से मुखातिब हुए, कैसी हो? फॉक्सी चुपचाप खड़ी रही। वो कुछ देर खामोशी का लिबादा ओढ़े बैठे रहे। क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो? वो सर्द निगाहों से देखे गए। बॉस ने ठंडी सांस भरी। मैं मानता हूँ कि जो कुछ भी मैंने कहा या क्या वो सब गलत है, मगर यकीन करो इसी में तुम्हारी बका है। इसीलिए जितना जल्दी हो सके मेरी बात को समझो और मानो। अंदाज में थोड़ा फर्क पैदा हुआ। कुछ बोलने के लिए लब खोले मगर आंखों का तासुर सर्द ही रहा। मैं क्यों समझूं आपकी बात? इससे मुझे क्या मिलेगा? बॉस ने टांग से टांग हटाई और कुछ सोचते हुए उसकी तरफ आए। सफाक अंदाज में उसके गिर्द गोल चक्कर काटने लगे। तुम्हें समझना होगा, ये सब हमारे लिए है। उनकी आवाज में ठहराव था मगर अल्फाज में काट। तुम्हारे पास दिमाग है, कशिश है, वक्त आ गया है कि तुम इन्हें सही तरीके से इस्तेमाल करो। ये दुनिया रहमदिल लोगों की नहीं, ताकतवर लोगों की है। फॉक्सी ने सीने पर हाथ बांधे और सवाल दोहराया, मुझे इससे क्या मिलेगा? बॉस रुके और दीवार पर नस्ब पेंटिंग को देखा। वो जिसकी तुम्हें अशद जरूरत है, शोहरत, रुतबा। फॉक्सी तंज़िया अंदाज में मुस्कुराई। ना मुझे शोहरत की तमन्ना है और ना ही किसी रुतबे की, इसीलिए मेरा जवाब वही है जो पहले था। बॉस ने रुख उसकी तरफ किया और सीने पर हाथ बांधे। तो ठीक है, फिर मुझे उस पर अमल करना ही होगा जो मैं हमेशा दूसरों के साथ करता आया हूँ। फॉक्सी उनकी बात समझ न सकी, आबरू सवालिया अंदाज में उठाए। क्या मतलब है आपका? बॉस की निगाहें अब उसी पर जमी रही। फॉक्सी की सांस बंद होने लगी। उसका बाप क्या करने वाला था उससे अक्सर वो अनजान रही। बंदों को ले आओ सिराज। फॉक्सी लव्वा किए अपने बाप के बदलते हुए तासरात को देखने लगी। वो नफीमा सर हिलाते हुए पीछे की तरफ हुई। चेहरे पर खौफ बराजमान हुआ। आंखें उस मंजर को देखने से इनकारी थीं। उसी वक्त दो मर्दों के साथ सिराज अंदर आए। आप ऐसा नहीं कर सकते, ये जोर जबरदस्ती नहीं हो सकती। सिराज बॉस के साथ खड़े हुए जबकि वो दो मर्द उसकी तरफ कदम उठाने लगे। बॉस मुस्कुराए, फिर हाथ उठाकर उन मर्दों को वहीं थम जाने का कहा। फॉक्सी हरासा नजरों से उन दोनों को देखने लगी। जाना तो तुम्हें होगा ही, अब प्यार से चलो या फिर। वो आबदीदा नजरों से देखे गए। ये इंसान कतन उसका बाप नहीं हो सकता। बाप ऐसी थोड़े होते हैं। वो जानबूझकर अपनी औलाद को आग के झोंके में क्यों फेंकेंगे? बहुत नरमी बरत ली हमने जिसका कोई फायदा भी नहीं हुआ, क्योंकि हो तुम भी उसी की तरह, सीधी तरह से एक बात मानती नहीं हो, उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। वो कदम कदम उसकी तरफ आए, बस कुछ फासला ही रहता था। मैंने कहा ना, मुझे कहीं नहीं जाना, आप उन्हें वापस भेजें। चीखते हुए गले में खराशें पड़ी और आंखों में आंसू भर आए मगर सामने वाले को कुछ फर्क नहीं महसूस हुआ। उसकी तरफ देखते हाथ से उन दो मर्दों को आगे आने का इशारा किया। फिर वो उल्टे कदम वापस अपनी जगह पर बैठे। दोनों मर्दों ने फॉक्सी को अपने शिकंजे में ले लिया। वो खुद को छुड़वाने की तगोदो करने लगी। मुझे छोड़े, मुझे छोड़े। उसी पल आदमी ने कोई जोरदार चीज सर पर मारी जिसकी वजह से वो बेहोश हुई। फिर उसका वजूद घसीटते हुए उसे ले गए। बॉस खामोशी से देखते रहे। उन्हें तकलीफ हुई थी मगर नजरअंदाज कर गए। जमीर ने मलामत की मगर वो उस आवाज को आंखें बंद किए हुए झुठलाते रहे। गुज़िश्ता दिन से कुछ हो रहा था। वो सब किसी फिल्म की तरह उसके दिमाग में चल रहा था। नीम बेहोशी की हालत में इर्द गिर्द से उठते शोर को वो फरामोश किए उन्हीं मनाजरात से गुजरने लगी। अल्फाज आज भी किसी सूर की तरह कानों में चुभ रहे थे। मुझे छोड़ें, मुझे छोड़ें। तुम वो चेहरा बनोगी जिससे लोग डरेंगे और बदले में तुम्हें वो ताकत मिलेगी जो कोई छीन नहीं सकेगा। वो उनके लफ्ज़ों के जाल से जान छुड़वाना चाहती थी मगर नामुमकिन था। कानों पर हाथ रखना चाहा मगर वो किसी मजबूत जंजीर से बंधे थे। ये दुनिया और इसमें बसे लोग बहुत जालिम हैं। तुम्हें इस जालिम का सामना करने के लिए मेरी बात माननी होगी। बंद आंखों से बड़बड़ाते नफी में सर हिलाती रही। मुझे बख्श दें, मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, खुदारा मुझे बख्श दें। वही मंजर जहन के पर्दों पर घूमा जिस दिन वो पहली बार अपने बाप के कारोबार से आशना हुई थी। बाप की उंगली थामे बगैर किसी फिक्र के उनके साथ साथ थी। उनके साथ वही आदमी था जिसे वो हमेशा अपने बाप का दोस्त समझती रही मगर वो तो उस कारोबार में उनका शरीकदार था। मंजर बदला। वो अब कमरे में थी जहाँ एक लड़की की लाश थी। आंखें ऊपर को उठी हुई थी और जमीन पर फैलता खून झुरझुरी हुई। तबीयत बिगड़ने लगी।
منظر چھٹا تو آہستہ آہستہ وہ حال کی سرحدوں کو عبور کرنے لگی۔ حواس بحال ہوئے، جگہ انجانی تھی، اس وجہ سے وہ اخذ نہ کر سکی کہ کہاں ہے۔ بے اختیار کان میں برابر میں پڑی ہوئی لڑکی کی درد بھری ہوئی سسکی گونجی۔ اس طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں سے سیال بہہ کر چہرے کو بھگو رہا تھا۔ مجھے چھوڑو، میں نے تمہارا کیا برا کیا ہے؟ کیوں مجھے یہاں لائے ہو؟ آواز میں درد ہی درد تھا۔ وہ اس لڑکی کو چپ کروانا چاہ رہی تھی، کچھ تسلی کے بول تھمانا چاہتی تھی، پر دل کے ہزار بار کہنے کے باوجود بھی ایسا نہ کر سکی۔ چمتی سورج کی کرنوں نے اس کے چہرے پر رک کیا تو تاثرات عجیب تھے۔ آنکھ سے آنسو سرک کر زمین بوس ہوا، پھر زمین پر بچھے ہوئے اس کے ہاتھ پر گر کر جذب ہوا۔ بیٹھے بیٹھے یوں ہی ایک بار پھر گنود کی چہرے پر حائل ہوئی، اور تبھی وہ دنیا سے کم غافل ہوئی پتہ ہی نہیں چل سکا۔ کچھ دیر بعد اسے کندھے پر دباؤ محسوس ہوا۔ مندی ہوئی آنکھیں واقعی بھرے جسم والے آدمی نے پہلے زنجیر سے ہاتھ آزاد کیے، پھر زور دیتے ہوئے اٹھایا۔ اس طرح اٹھائے جانے پر جسم کے انگ انگ میں درد جاگا۔ تکلیف سے آنکھیں میچی، لب زبردستی پیوست کیے۔ چھوڑو مجھے، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ خود کو چھڑوانے کی سر توڑ کوشش کی۔ وہ اس کے ساتھ جانا نہیں چاہ رہی تھی، مگر آدمی لے جا رہا تھا۔ کمرے میں قدم دھرتے ہی سگریٹ کی دھوئیں نے اس کا استقبال کیا۔ سگریٹ کی بو نتنوں میں گھسی، بے اختیار زور سے کھانسنے لگی۔ یہ اس کا وہی کمرہ تھا جو آج کل استعمال میں تھا۔ چاروں اطراف کمرے کے کونے پر نظر ڈالی، پھر کرسی پر ٹانگ جمائے ہوئے لبوں کو مسکراہٹ میں ڈھالے، ہاتھ میں دیکھتی ہوئی سگریٹ پکڑے یکسوئی سے اسے دیکھتا بوس نظر آیا۔ آؤ آؤ، کب سے تمہارا ہی انتظار تھا۔ اس کے زخمی شدہ چہرے کو دیکھتے ہوئے مسکراہٹ ان کے لبوں سے جدا نہیں ہو رہی تھی۔ آدمی سر جھکائے ہاتھ پشت پر باندھے ہوئے اگلے حکم کے انتظار میں کھڑا رہا۔ بوس نے سگریٹ لبوں سے لگایا، پھر جدا کرتے ہوئے دھواں ہوا میں چھوڑا اور غصے سے اس آدمی کو دیکھا۔ اب تم میرا منہ دیکھنے کے لیے کھڑے ہو؟ جاؤ یہاں سے، اور سب کو کہہ دو کچھ دیر ہمیں تنگ نہ کیا جائے۔ وہ آدمی سر جھکائے ہوئے قدم پیچھے ہوا۔ بوس کی نظر اپنی بیٹی پر پڑی جو ویسے ہی اپنی جگہ پر جامد رہی۔ ارے تم ابھی تک کھڑی کیوں ہو؟ آؤ آؤ، آج سے یہ تمہارا ہی آفس ہے۔ وہ اب بھی ویسے ہی سرد نظروں سے انہیں دیکھتی رہی۔ بوس اپنی جگہ سے اٹھے، پھر پاس آتے ہوئے اس کے کندھے پکڑے۔ اس کے ہاتھوں میں سختی تھی۔ وہ ان آنکھوں میں دیکھنے لگی جن میں اس کے لیے پیار تھا، مگر آج اس پیار کی اسے ضرورت نہیں تھی۔ تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ میں تمہارا برا کیوں چاہوں گا؟ میں جو بھی کر رہا ہوں اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ میرے یقین کرو، جب بلندیاں تمہارے قدم چومیں گی تو تب تم میرا شکریہ ادا کرنا چاہو گی، اس لیے بنا وقت ضائع کیے آج مجھے تم ہاں بول ہی دو۔ اس کے چہرے پر یکدمی سرد تاثرات نمایاں ہوا۔ شاید آپ میرا جواب بھول رہے ہیں۔ اگر آپ کی یادداشت کمزور نہیں تو بآسانی میرے الفاظ آپ کو ذہن نشین ہوں گے۔ میرا جواب آج بھی وہی ہے جو کچھ دن پہلے تھا۔ غصے سے اس کے سامنے سے ہٹی اور یہاں سے جانے کو مڑی، تبھی کان میں بوس کی شفاف آواز گونجی۔ میں تمہیں ملکہ بنانا چاہتا ہوں، لیکن تم قیدی بننے پر بضد ہو، اس لیے آج سے بلکہ ابھی سے تم پر وہ ظلم ڈھایا جائے گا جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پائے جاتے ہیں۔ وہ اس کے سامنے آئے، پھر زور زور سے چلاتے اپنے آدمی کو آواز دی۔ صابر آؤ اور میڈم کو قیدیوں کی طرح بیڑیوں میں باندھ دو۔ جب تک عقل ٹھکانے پر نہ آئے تب تک ایسے ہی رکھنا، میں بھی دیکھتا ہوں کب تک یہ ڈرامہ چلتا ہے۔ فوکسی حیرانی سے اپنے باپ کو دیکھتی رہی۔ وہ اس حد تک گر جائے گا اس کی تمنا اسے نہیں تھی۔ کچھ ہی سیکنڈز میں وہی آدمی زنجیر لیے کمرے میں آیا اور پھر زبردستی اسے پہنانے لگا۔ بوس ایک بار پھر خاموشی سے وہ سب دیکھتے رہے۔ آنکھوں میں سرد سا کچھ تھا۔ وہ اس وقت کال کوٹری نما کمرے میں زمین پر پڑی تھی، پیروں اور ہاتھوں میں مضبوط زنجیریں تھیں۔ کمرہ اتنا بڑا نہیں تھا، مشکل سے 2-3 لوگوں کی جگہ بن سکتی تھی، لیکن فی الحال صرف وہی تھی۔ سر کے اوپر جھومتی زرد بتی نے اس کے چہرے پر روشنی کی تو اس کی بکھری حالت واضح ہوئی۔ الجھے بال، سوجے ہونٹ، گالوں پر گہرے زخم، آنکھوں کے نیچے گہرے سیاہ حلقے۔ سر ایک طرف کو ڈھلکائے وہ زمین پر آڑی ترچھی پڑی ہوئی تھی، آنکھیں موندے ہوئے تھی۔ خون کی بدبو نتنوں میں گھسی تو حالت خراب ہونے لگی۔ وہ پچھلے 2 دن سے اس کمرے میں بند تھی اور تب سے اس نے سورج کی شکل نہیں دیکھی تھی۔ 2 دنوں سے کچھ نہ کھانے کی وجہ سے متلی سی محسوس ہو رہی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز آئی، اس نے آنکھیں کھولی اور پھر بھاری جسامت والا صابر نامی بندہ اندر آیا۔ قریب آنے سے معلوم ہوا اس کے ہاتھ میں ایک سیاہ کپڑا تھا۔ وہ قریب آیا، پھر جھک کر وہ سیاہ پٹی اس کے آنکھوں کے گرد باندھنے لگا۔ فوکسی نے شور مچانا شروع کیا۔ کہاں لے جا رہے ہو مجھے؟ کھولو۔ اپنے ناخن اس کے ہاتھوں میں گھونپتے، مگر صابر کو کوئی فرق نہ پڑا، جیسے وہ کوئی انسان نہیں پتھر ہو۔ وہ خاموشی سے اپنا کام سر انجام دینے لگا۔ صابر نے اس کی زنجیریں کھولی، پھر کھڑا ہوا۔ میں کہیں نہیں جانے والی، تمہارے ساتھ سنا تم نے؟
وہ چیختے چلاتے جا رہی تھی مگر صابر نظر انداز کیے اسے گھسیٹتے ہوئے لے جا رہا تھا۔ کچھ قدموں کی مسافت طے کرنے کے بعد صابر اسے ایک کمرے میں لے آیا۔ پٹی آنکھوں سے ہٹائی گئی، تبھی وہ کچھ دیر آنکھیں موندے کھڑی رہی۔ آہستہ آہستہ پلکیں اوپر اٹھائی تو سامنے کا منظر دیکھ کر ایک پل کو اس کا پورا جسم بے جان مجسمے کی شکل اختیار کرنے لگا۔ آنکھیں ساکت، لب وا رہے۔ اس کی آنکھوں میں نظر آتے عکس کی مدد سے دیکھیں تو زمین پر ایک لڑکی کی لاش پڑی تھی۔ حالت قابل مذمت نہیں تھی، آنکھوں کی جگہ خالی تھی، ایسا لگتا تھا کسی نے نوچ لی ہو۔ جسم کا حصہ حصہ گوشت کا ڈھیر بنا ہوا تھا۔ چاروں گرد 3-4 جنگلی کتے کھڑے اس کا ماست کھانے میں مگن تھے۔ ان کے ساتھ ہی ایک اور آدمی موبائل کیمرہ کھولے تھا، رخ اس کی طرف کیے کھڑا نظر آیا۔ کمرے کے پیچھے بھی کوئی نظر آیا جو یہ منظر لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ لیے سگریٹ انگلیوں میں دبائے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ فوکسی کے وجود میں جنبش پیدا ہوئی، قدم لاش کی طرف بڑھائے۔ وہ کتے اس پر بھونکنے لگے مگر وہ سب فراموش کیے، لاش کے ساتھ فاصلے پر بیٹھی، ہاتھ اس کے چہرے پر پھیرا جو خون سے بھر چکا تھا۔ آنکھوں میں پیدا ہوتی ہوئی جلن نمی بن کر آنسوؤں کی شکل میں باہر نکلی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ چیخیں مار مار کر ان سب کو دیکھتے رونے لگی۔ میں تم سب کو برباد کر دوں گی، جس نے کیا ہے یہ اس سب سے بدلہ لوں گی، جس نے میری زندگی برباد کی ہے میں اسے سخت سزا دوں گی، کسی کو نہیں چھوڑوں گی، تم سب ایک دن اپنے انجام کو پہنچو گے۔ ان 3 نفوس میں سے کسی نے بھی کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا۔ آخر کار تھک ہار کر وہ اس منظر سے غافل ہوئی، اور پھر کیا ہوا کچھ معلوم نہیں۔ آنکھیں کھولی تو خود کو نرم ملائم بستر پر پایا، آس پاس نظر گھمائی تو یہ جگہ کچھ جانی پہچانی لگی، جانے کیوں اسے کچھ یاد نہ آیا۔ چاروں اطراف نظریں گھمائی، وہی پردے، وہی پلنگ، وہی آئینہ۔ ذہن پر زور دیا تو یادداشت واپس آئی، یہ اسی کا کمرہ تھا، لیکن وہ یہاں کب، کیسے اور کس وقت آئی؟ وہ تو ایک ایسی جگہ تھی جہاں سے نکلنے کی اس نے ہار مان لی تھی۔ پاس ہی کھانے کی ٹرے نظر آئی جس میں معمول کا کھانا رکھا تھا جو اسے کسی منو سلوا کے برابر لگا۔ وجہ 2 دن کی بھوک تھی، بغیر کسی طرف دیکھے بیٹھ کر کھانے لگی۔ اسے کسی کی موجودگی کا احساس جاگا تو گردن اٹھا کر آئینے سے ٹیک لگائے ہوئے سیاہ 3 پیس سوٹ، پاؤں میں چمکتے سیاہ جوتے پہنے بوس نظر آئے۔ خود کو دیکھتا پا کر وہ ہنسنے لگے۔ فوکسی خوف زدہ ہوئی، پشت پلنگ سے ٹکرائی۔ بوس قدم قدم چلتے اس کے پاس آئے اور کچھ فاصلے پر بیٹھے۔ تو تم 2 دن میں ہی ہار مان گئی؟ میں نے تو تمہیں کافی طاقتور تصور کیا تھا۔ اپنا سرد ہاتھ اس کے ہاتھ کی پشت پر رکھا تو جھٹکے سے اس نے ہاتھ نکالا۔ بوس مسکرائے اور اپنی بات جاری رکھی۔ اصل میں تمہارے پاس ہمت ہی نہیں تھی میرا مقابلہ کرنے کی، ہار گئی نا، میں نے کہا تھا۔ فوکسی کے چہرے پر ڈر و خوف سمایا، آنکھوں میں غصہ اود آیا۔ پلنگ کی چادر نوچ کر اضطراب کم کرنے کی کوشش کی۔ میں تمہیں رانی بنانا چاہتا تھا لیکن تم نے خود اپنے لیے یہ راہ چنی، اب چاہے کچھ بھی ہو تمہیں بھگتنا پڑے گا، کیونکہ اب ہرگز کسی نرمی کی مجھ سے توقع نہ رکھنا۔ بوس نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا، اس نے چھڑانے کی زحمت نہیں کی، وہ یکٹک انہیں دیکھے گئی۔ میرے اس فیصلے سے اس عورت نے بھی بغاوت کی تھی، پھر میں نے اسے بھی سزا دی، اب تمہاری باری ہے، سوچ لو، اگر میری بات نہ مانی تو۔ وہ ڈھکے چھپے لفظوں میں دھمکی دیتے اٹھے۔ میں تیار ہوں۔ اسے اپنی آواز کہیں دور سے سنائی دیتی رہی۔ بوس کے ہونٹوں پر فاتحانہ مسکراہٹ رنگی، وہ اس کی طرف جھکے اور سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، گڈ جاب، یہ کیا نا تم نے صحیح فیصلہ، مجھے یہی امید تھی تم سے، شاباش۔ مجھے لگا تھا تم بھی اسی عورت کی طرح نکلو گی، لیکن شکر ہے خدا کا کہ تم نے ایسی کوئی حماقت نہیں کی، تم نے ثابت کر دیا کہ میری ہی اولاد ہو۔ بوس سیدھے ہوئے، کل تیار رہنا، میں صبح آؤں گا اور تمہیں اس کاروبار کے مسائل بتاؤں گا۔ حکم اس کے گوشے گزار کیا اور یہ جا وہ جا۔ فوکسی خاموشی سے انہیں جاتا ہوا دیکھتی رہی، وہ یہاں ہو کر بھی کسی اور دنیا کی باسی لگی۔ اس کے کانوں میں آج تک وہ الفاظ گردش کرنے لگے۔ ایک منظر آب و تاب کے ساتھ اجاگر ہوا اور ایک بار پھر نئی تکلیف ابھری، دل میں درد جاگا، ذہن کو جھٹکا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ فیصلہ اس نے کچھ سوچ کر ہی کیا تھا۔ اس کے پاؤں وزن برداشت کرنے سے قاصر تھے، مگر پھر بھی ہمت مجتمع کرتے وہ ڈٹی رہی۔ پلنگ کی مدد سے سہارا لیے وہ چلتی آئینے کے سامنے آئی، چہرے پر موجود زخم پر ہاتھ پھیرے، بے اختیار سسکی نکلی، آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے نظر آئے۔ ذہن پر زور دینے کے باوجود بھی اسے یاد نہ آیا کبھی کوئی زخم چہرے پر دیکھا ہو۔ لبوں نے مسکرانے کی کوشش کی مگر ایک انجانا سا درد پیدا ہوا جس کی تکلیف پورے جسم پر حائل ہوئی۔ جو فیصلہ کرنے سے وہ ڈر رہی تھی وہ 2 پل میں ہی ہو چکا تھا۔ آج سے تمہاری ایک نئی پہچان ہوگی،
وہ پہچان جو سب سے مخفی رہے گی. کسی کو تمہارے اصل حقیقت معلوم نہیں ہوگی. تم کیا ہو، کون ہو، کوئی نہیں جان سکے گا. اگر کسی نے جاننے کی حدود پار کی تو وہ اپنا ذمہ دار خود ہوگا. آج سے لوگ تمہیں نئے نام سے جاننا شروع کریں گے، اس نام سے جو تمہاری پہچان کہلائے گا. آج سے لوگ تمہیں فاکسی دی فاکس کے نام سے جانیں گے، وہ فاکس جو ہمیشہ چوکنا رہتا ہے. میرے ہاں کے پیچھے ایک اور راز بھی ہے، وہ راز جو بس میرے علم میں ہے. یہی راز اب میری خواہش بن چکا ہے، وہ خواہش جسے میں ہر حال میں پورا کروں گی. میں بدلہ لوں گی، خود کی آواز بنوں گی. یہ کھیل میرے باپ نے شروع کیا تھا، اس کا اختتام اب میرے ہی ہاتھوں ہوگا. میں ان کے مکروا کاروبار کے باقی ماندہ راز سیکھ کر انہیں استعمال کروں گی. میں آج سے عہد کرتی ہوں کہ میں محض ایک چالاک مہرہ نہیں بنوں گی، بلکہ وقت آنے پر وہی چالاکی استعمال کروں گی. وہ آنکھوں میں غصے کی آمیزش لیے بولتی رہی. منظر چھٹا اور خود کو حال میں پایا. ماضی کی طرح وہ آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی، چہرے پر نظر جمائی تو ان زخموں کا اب کوئی نام و نشان باقی نہیں نظر آیا. خود کے نقش و نگار دیکھتے بڑبڑانے لگی. بوس کی زندگی کا انجام میں خود لکھوں گی، ان کی زندگی اپنے ہاتھوں سے ختم کروں گی. آئی ول کل ہم سون. اور ایک دم سے اس نے ہاتھوں کی مٹھی بنا کر شیشے پر ماری. شیشہ اس کے سامنے چکنا چور ہو کر زمین پر جگہ جگہ بکھر گیا. ہاتھ سے خون کی لمبی فوار پھسل کر زمین پر گرنے لگی، مگر اسے پرواہ نہ تھی. آئینے میں نظر آتے خود کے ٹوٹے پھوٹے آدھے سراپے کو دیکھتے ہنسنے لگی. میں فاکسی ہوں، فاکسی دی فاکس، وہ فاکس جو ہمیشہ چوکنا رہتا ہے. جی تو یہاں کرتے ہیں اس ایپیسوڈ کا اینڈ. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ فاکسی کون ہے اور اسٹوری کیسی لگ رہی ہے تو بتانا ضرور. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. خدا حافظ، اپنا خیال رکھنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا.